अस्सलाम वालेकुम। क्या आप ये जानना चाहते हैं कि किसी शख्स के अल्फाज सच हैं या फिर धोखे पे मबनी हैं? इंटरव्यू के अंदर जब पैनल बैठा होता है, 4 या 5 लोग बैठे होते हैं जो सामने वाले का इंटरव्यू ले रहे होते हैं, तो एक बीट साइकेट्रिस्ट होता है जो कि पता करता है कि सामने वाला जिस सवाल का जो जवाब दे रहा है क्या वो सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। बॉडी लैंग्वेज से पता लगा रहा होता है कि असल में ये इस सवाल के जवाब में झूठ कहे जा रहे हैं, धोखेबाजी किए जा रहे हैं या कुछ और किए जा रहे हैं। आर्मी के अंदर जब आप किसी बड़ी पोस्ट के ऊपर जाते हैं तो वहां पे आपको साइकोलॉजिकली जज किया जाता है। आपकी बातों से, आपकी बॉडी से, आपकी लैंग्वेज से पता लगाया जाता है कि ये इंसान झूठ बोल रहा है, सच बोल रहा है। क्या ये इंसान कुछ पावर भी रखता है या नहीं रखता, इमोशनली स्ट्रांग भी है या बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप वैसे ही चाहते हैं कि सामने वाले को जिस तरह आर्मी जज करते हैं, जिस तरह इंटरव्यू लेने वाला पैनल जज करता है, आप भी चंद मिनटों में सामने वाले का झूठ पकड़ लें कि सामने वाला झूठ बोल रहा है या आपके साथ धोखेबाजी कर रहा है या वाकई बेचारा सच बोल रहा है, तो आए मैं आपको चंद साइकोलॉजिकली ट्रिक्स बताता हूं जिनकी मदद से आप किसी का झूठ पकड़ सकते हैं। और इस वीडियो के लास्ट पे आपको एज अ गिफ्ट एक बहुत बड़ा राज, बहुत बड़ी हकीकत से आशना भी करूंगा जो आपको फ़ायदा देगी। ये बात याद रखिएगा। सबसे पहले आपने कैसे किसी की बातों से पता लगाना है कि सामने वाला जब आपसे बात कर रहा है तो वो सच बोल रहा है या फिर वो झूठ बोल रहा है। तो सबसे पहले आपने जब वो बात कर रहा हो तो उसकी आंखों की तरफ देखना है। अगर आपको ये फील हो, अगर आप देखें कि वो इंसान आपकी आंखों से आंखें डाल के बात कर रहा है, आपकी आंखों में आंखें डाल के बात कर रहा है, तो आप ये बात सच्ची तौर पे साबित शुदा मान लीजिएगा कि ये इंसान वो इंसान है जो भी आपसे बात कर रहा है वो बिल्कुल सच बात कर रहा है, बिल्कुल इमोशंस के साथ बात कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो आपके साथ आई कांटेक्ट स्ट्रॉन्ग किए हुए है। और जब कोई इंसान सच्चा होता है तो फिर वो स्ट्रॉन्ग आई कांटेक्ट के साथ आपसे बात करता है। नंबर 2 पे आपने चेक करना है कि बात करते हुए अगर तो उसकी बॉडी को आप देखें कि बॉडी बिल्कुल घबराई हुई है, या आप देखें कि बॉडी उसकी जो बिल्कुल रिलैक्स है, वो अपने हाथों को बिल्कुल रिलैक्स करके, बिल्कुल रिलैक्स होके खुद भी बैठा है, आपसे बात कर रहा है, तो ऐसा इंसान जो अपने बाजू रिलैक्स करके आपसे बात कर रहा है, ऐसा इंसान जो बात करते हुए बाजू मुकम्मल तौर पे हिलाता है, जैसे जैसे बात आती है उससे बाजू हिलाना पड़ता है, जिस तरह आप अभी मुझे बाजू हिलाते हुए देख रही हैं, और अपना वो जो बॉडी पोस्चर है वो बिल्कुल रिलैक्स करके बैठा हुआ है, तो यकीन जानिएगा ये इंसान आपसे सच बोल रहा है। इसके ओपोजिट अगर देखें कि बॉडी भी घबराई पड़ी है, हाथ उसने कभी पीछे बांधे हुए हैं, कभी वो जेब में डाल लेता है, तो इसका मतलब ये है ये इंसान किसी न किसी बात में आपसे झूठ बोल रहा है, कोई ना कोई बात आपसे छुपा रहा है, आपसे धोखा कर रहा है। नंबर 3 पे मेरी जान आपने ये बात जहन में रखनी है, आपने उसका टोन ऑफ वॉइस देखना है। जब वो बोल रहा है तो उसकी आवाज़ को जज करें, आवाज़ लड़खड़ा तो नहीं रही, कहीं पे घबराहट के आसार तो नहीं आ रहे, क्या कभी बात करते करते वो एकदम से किसी बात को तेज़ी से आगे तो नहीं लेके चलता जिससे आपको पता चलता है ये तेज़ी से घुमा गया, पता नहीं इसने क्या कहा, क्या मैंने सुना, मुझे तो कुछ समझ नहीं आया। तो आप समझ लीजिएगा ऐसा इंसान इस पॉइंट पे आके कुछ ना कुछ ऐसी बात कर रहा था जो ऑथेंटिक नहीं थी, जो सच नहीं थी, झूठ था, कुछ धोखा था, जो फौरन से घुमा के स्पीड के साथ ले गया। याद रखिएगा आपसे झूठ बोल गया ये इंसान, और बड़ी तेज़ी से झूठ बोल गया है। तो ये इंसान जो इस तरह की आवाज़ के साथ आपसे बात करेगा, ये इंसान भी आपसे झूठ बोल रहा होगा। नंबर 4 पे जो झूठा इंसान होते हैं वो ज़्यादातर होते हैं एक्स्ट्रा एक्सप्लेनेशन दे रहा होते हैं, क्योंकि वो किसी तरह अपने झूठ को छुपाने के लिए, अपने धोखेबाजी को छुपाने के लिए आपको ऐसा ऐसा घी, ऐसा ऐसा मक्खन लगाने की कोशिश करेगा कि किसी न किसी तरह मेरे झूठ के ऊपर ये इंसान मुत्तफिक हो जाए, किसी तरह मेरे झूठ को ये सच मान के जो मैं इससे मतलब निकलवाना चाहता हूँ वो मेरा मतलब निकाल दे। फिर वो इतनी सी बात की इतनी सारी एक्सप्लेनेशन दे देगा, बिकॉज ऑफ दैट ही वांट्स टू कन्विंस योरसेल्फ, आपको वो
کنوینس کرنا چاہے گا کسی نہ کسی طرح، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایکسپلینیشنز دینا سٹارٹ کر دے گا، وہ ایکسپلینیشنز بھی جو بالکل فضول ہیں، جن کا یہاں پہ کام نہیں ہے، تو ایسا انسان بھی آپ سے جھوٹ بول رہا ہوگا، آپ کو دھوکہ دے رہا ہوگا۔ نمبر 5 پہ ایسا انسان جو جھوٹ بولتے ہیں وہ اپنی سنٹینسز میں آئے کا یوز نہیں کرتا۔ آئی مثلا میں نے نہیں یہ کام کیا، تو میں کا یوز نہیں کرتا۔ جب بھی کوئی غلطی ہوئی ہوگی، جب بھی کوئی جھوٹ پکڑا جائے گا، جب بھی کوئی دھوکے بازی دی جائے گی، تو وہ کہے گا کہ میں نے تو یہ کام کیا ہی نہیں، میں نے یہ کام نہیں کیا، ہو سکتا ہے ہو گیا، ہو سکتا ہے کسی نے کیا ہو۔ اٹ مینس دیٹ یہ وہ انسان ہے جو اپنی غلطی کو آپ پہ ڈالنا چاہتا ہے، یہ وہ انسان ہے جو چاہتا ہے ابھی تو جھوٹ پکڑا گیا تو کسی طرح میں یہاں سے نکلوں، میں نے تو یہ نہیں کیا، ہو گیا ہوگا تو دوسرے تو یہاں پہ آپ، اس کا مطلب ہے آپ پہ ڈالنا چاہ رہا ہے۔ اٹ مینز ایسا انسان جو اپنے جملوں میں میں کا یوز نہیں نہ کرتا کہ میں نے تو یہ نہیں کیا، وہ آپ پہ سارا کچھ ڈالنا چاہتا ہے، یہ دھوکے بازی، یہ جھوٹ، یہ سارے کا سارا کچرا آپ پہ ڈالنا چاہتا ہے۔ ایسا انسان بھی آپ سے دھوکے بازی کرتا ہے، اسی ٹائم آپ اس کو پکڑ سکتے ہیں کہ بھائی جھوٹ بول رہے ہو، دھوکے بازی کر رہے ہو، تو اس انسان پہ بھی آپ کو غور کرنا ہے، یہ بھی جھوٹ بول رہا ہے۔ نمبر 6 پہ سیلف ٹچنگ، جو جھوٹ بول رہا ہوتا ہے نا، گھبراہٹ کا شکار ہو رہا ہوتا ہے۔ جب ہم جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں تو کبھی ہم نے دیکھا ہو کہ جھوٹ بولتے ہوئے ہمارے ماتھے پہ پسینہ بھی آتا ہے، اور ہم جو ہے وہ بار بار یوں کر کے اپنے ماتھے سے پسینہ پونچھ رہے ہوتے ہیں، چاہے ہم بھی تو جھوٹ بولتے ہیں، ہم کو فرشتے کوئی نہیں، ہم بھی دھوکے بازیاں کرتے ہیں، لیکن سامنے والے کو بھی کبھی جج کیا ہوگا، اس طرح ڈفرنٹ قسمز کی حرکات کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے، کبھی یوں کھجلانا شروع کر دیتا ہے، کبھی جیبوں میں ہاتھ ڈالتا ہے۔ اس طرح کی آپ جب ایکشنز دیکھیں نا، اٹ مینس کہ وہ آدمی اب گھبرا چکے۔ اگر وہ گھبرا چکا ہے تو اٹ مینس کہ کچھ نہ کچھ ایسا کہہ گیا ہے جس پہ گھبراہٹ میری جان بنتی ہے۔ اب وہ چونکہ گھبرا گیا، سیلف ٹچنگ کر رہا ہے، کبھی کسی کو چھوتا ہے، کبھی ایسے ماتھے سے پسینہ پونچھتا ہے، سردیوں میں بھی پونچھتے پڑے پسینے پونچھنے پڑتے ہیں۔ اٹ مینس کہ یہ انسان بھی آپ سے جھوٹ بول رہا ہے، یہ بھی ایک سائن ہے۔ اور نمبر 7 پہ انکانگریٹ بیہیویئر ہے، یہ ایسا منافق انسان ہے، جو ایسا آدمی ہے خوشی پہ رونے کی ایکٹنگ کرتا ہے، آپ کے غم میں یہ خوش ہو کے مذاق میں چیزیں ڈال کے آپ کو مزید تکلیف میں ڈالتا ہے، آپ کے غم میں خوش ہوتا ہے اور آپ کی خوشی میں ایکٹنگ کرتا ہے کہ بڑا تکلیف ہوئی، وہ ایسے آپ کی اس خوشی کو بھی غموں کے رنگ لگانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہ 7 نشانیاں ایسی ہیں جن سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ سامنے والا جھوٹ بول رہے، سامنے والا سچا ہے، سامنے والا دھوکے باز تو کوئی نہیں ہے، سائیکیٹرسٹ آپ تو کوئی نہیں، لیکن پتہ لگا سکتے ہیں۔ آ جائیں آج ہم اپنے اس گفٹ کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں جو ابھی سٹارٹنگ پہ کہا میں نے کہ گفٹ دوں گا۔ یہ ساری کی ساری نشانیاں وہ نشانیاں ہیں جو 100% کسی بھی پرسنالٹی میں شو نہیں ہوتی۔ ہو سکتا ہے کہ کسی ٹائم پہ جو آپ دیکھ رہے ہوں، جو آپ سین کر رہے ہوں، وہ ایک دھوکہ ہو، وہ ایک الوژن ہو، وہ ایک مجبوری کے تحت ہو رہا ہو۔ کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، یوں ہی کوئی بے وفا نہیں ہوتا۔ تو پھر اس کا سلیوشن کیا ہے؟ کیسے ہم پرفیکٹلی جان سکتے ہیں؟ الوژنز کو کیسے پتہ لگا سکتے ہیں؟ تو اگلی ویڈیو جب میں اپلوڈ کروں گا تو اس ویڈیو کے اندر میں نے اسلامک وے کے اکارڈنگ آپ کو بتایا ہوا ہے کہ کیسے اسلامک وے سے آپ کسی کو سر سے لے کے پاؤں کے ناخن تک جج کر سکتے ہیں کہ جھوٹا ہے، سچا ہے، کیسا ہے، اچھا ہے، برا ہے۔ آپ صرف ایک پرسنالٹی کے اندر سے ایک خوبی یا خامی جج نہیں کر سکتے۔ ایسی ویڈیو آنے والی ہے جس سے آپ مکمل طور پہ پرسنالٹی کو جج کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب لازمی کیجئے گا، تمام ان دوستوں کو ویڈیو شیئر بھی کیجئے گا جو سائیکیٹرسٹ بننا چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔